15 सितंबर को एक तारीख दी जा रही है जिस दिन तालीमी इदारे खोले जाएंगे। जो रेस्टोरेंट्स, कैफ़ेज़ वगैरह हैं ये आउटडोर भी और इंडोर भी हैं। 10 तारीख को पीर के दिन इनको खोलने की इजाज़त दे दी जाएगी। टूरिस्ट इलाके जो हैं और इनके होटल्स वगैरह जो हैं इनको 8 अगस्त से खोल दिया जाएगा। 15 सितंबर से मैरिज हॉल्स खोले जा सकते हैं। होटल्स भी जो हैं वो शादी के फंक्शंस कर सकते हैं। स्मार्ट लॉकडाउन कारगर, मईशत वापस ट्रैक पर, कोरोना का जोर कम। तालीमी इदारे और शादी हॉल 15 सितंबर से ओपन। सयाहत 8 अगस्त। रेस्टोरेंट्स, होटल्स और तमाशाइयों के बगैर खेल के मैदान 10 अगस्त से खुलेंगे। सिनेमा हॉल, थिएटर, ब्यूटी पार्लर और जिम भी खोलने का ऐलान। औकात कार और हफ्तावार पाबंदी खत्म। आइंदा पीर से दुकानें, मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स मामूल के मुताबिक खुलेंगे। ट्रेन्स फर्राटे भरेंगी। परवाजें भी मामूल के मुताबिक उड़ेंगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बहाल। मेट्रो में खड़े होकर सफर करना ममनू। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी हटा दी गई। मज़ारात पर उर्स के लिए इंतजामिया से पेशगी इजाजत जरूरी। खतरा भी टला नहीं, एहतियात लाजिम। SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। मुहर्रमुल हराम की मुनासिबत से एहतियाती तदाबीर को हतमी शक्ल दे दी। यौम आज़ादी के हवाले से भी गाइडलाइंस जारी की जाएंगी। असद उमर की ब्रीफिंग। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास, म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर। MMA और PK मैप का एहतजाज। ऐवान ने कश्मीरियों से यकजहती की करारदाद भी मुत्तफिका तौर पर मंजूर कर ली। शहबाज शरीफ का कश्मीरियों की जिद्दोजहद को खिराज तहसीन। हुकूमती पॉलिसीज पर तनकीद। JUI फे से माजरत। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से पहले नून लीग की पार्लिमानी पार्टी की बैठक। शाहिद खाकान अब्बासी शरीक न हुए। अता तारड़ और मोहसिन रांझा साबिक वजीर आजम को मना कर लाए। वजीर आजम की ज़ेर सदारत मुश्तरका मफादात काउंसिल का इजलास। काबिल तजदीद तवानाई पॉलिसी की मंजूरी। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑर्डिनेंस में तरामीम पर गौर। लोअर चश्मा राइट कैनाल पंजाब के सुपुर्द करने पर इत्तेफाक। मॉनसून का चौथा स्पेल, कराची में फिर जलथल। गुलशन मेमार, बंस रोड, गुलबर्ग और दीगर इलाकों में वक्फे वक्फे से मूसलाधार बारिश। सड़कों पर पानी जमा, ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर। शहरियों को मुश्किलात का सामना। गुलिस्तानी जौहर में करंट लगने से एक शख्स जान बहक। कराची में बूंदे गिरते ही के इलेक्ट्रिक का इम्तिहान शुरू। कई इलाकों में बिजली गायब। मलीर सिटी, शाह फैसल कॉलोनी और गुलिस्तान जौहर के मकीनों को मुश्किलात। कराची में नालों की सफाई का चौथा रोज। NDMA की जेर निगरानी गुजर नाले से 80, कोरंगी से 85 और मवाज कोट नाले से 75% कचरा निकाल लिया गया। FWO को 8 अगस्त तक मुकम्मल सफाई का टास्क। आलमी कवानीन की पासदारी, पाकिस्तान का भारत से फिर राबता। कुलभूषण यादव केस में वकील मुकर्रर करने की दोबारा पेशकश। राबता इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में किया गया। भारत की तरफ से जवाब का इंतजार है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा। पाकिस्तान का सियासी नक्शा गूगल, याहू समेत तमाम सर्च इंजन्स को भिजवाने का फैसला। नक्शा अक़वाम मुत्तहिदा, OIC समेत बैनुल-अक़वामी फोरम्स पर भिजवाया जाएगा। आलमी कवानीन मुआहिदों की रोशनी में बैरूनी हदबंदी वाज़ेह कर दी गई। रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस में बड़ी पेशरफ्त। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पर फर्द जुर्म आयद। मुल्जिमान का सेहत जुर्म से इनकार। अरबों रुपए की सरमायाकारी पाकिस्तान लेकर आया। गंदे नाले के केस में जबरदस्ती फंसाया गया। लीगी सदर की गुफ्तगू। आज फर्द जुर्म लगी है और उसका केस सीरियस है। उसको कोई शहबाज शरीफ को तवीज़ धागे का काम करना चाहिए।
اور کوئی تعویذ شویز کرے اس کا اور حمزہ کے کیس سب سے زیادہ سیریس ہیں، منی لانڈرنگ والے، اس پہ وٹنسز بھی سخت ہیں۔ شہباز شریف کو تعویذ دھاگا کرنے کا مشورہ، آصف علی زرداری نے کرمنل پروسیجر میں پی ایچ ڈی کر رکھی ہے، اپوزیشن جلد نیب ختم کرنے کا مطالبہ کرے گی، عمران خان کے ساتھ ہیں، شیخ رشید کی تنقید، ML1 حکومت کا سب سے بڑا منصوبہ قرار۔ تماشا جو نیب کا ہے، ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں اس ادارے کو ختم کر رہے ہیں، ورنہ یہ پاکستان کو ختم کر دے گا، اور حکومت کا ہر ادارہ، ہر شعبہ آج زوال پذیر ہے، تباہ ہو رہا ہے۔ آج کوئی شخص بھی حکومت کو لیے کام کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ہر ادارہ زوال پذیر، کوئی بھی حکومت کے لیے کام کرنے کو تیار نہیں۔ پہلے دن سے کہہ رہے ہیں نیب کو ختم کر دیں ورنہ یہ پاکستان کو ختم کر دے گا۔ شاہد خاقان عباسی کی تنقید، LNG ضمنی ریفرنس بھی دائر، عبداللہ خاقان سمیت 5 نئے ملزمان نامزد۔ نواز شریف کو سزا سنانے والے جج ارشد ملک کی نوکری سے برطرفی، لاہور ہائی کورٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، ملزم ویڈیو سکینڈل میں گنہگار ثابت، ریٹائر کرنے کی 2 درخواستیں مسترد، کارروائی مس کنڈکٹ کے الزامات کے تحت کی گئی۔ غیر قانونی شراب لائسنس جاری کروانے کا الزام، نیب لاہور نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو 12 اگست کو طلب کر لیا۔ 200 ایکڑ اراضی کیس میں مریم نواز کی بھی 11 اگست کو طلبی۔ آٹے اور چینی کے نرخوں میں خود ساختہ اضافہ، وزیر اعلیٰ پنجاب برہم، ذخیرہ اندوزوں اور ناجائز منافع خوروں کے خلاف سخت قانونی کارروائی کا حکم، عوام کو لوٹنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں، عثمان بزدار کی گفتگو۔ آٹا اویلیبل نہیں ہے تبھی وہ ایسی بات کر رہے تھے، اور پھر وہ قیمت بھی اتنی کم نہیں ہے جتنی اس وقت سندھ میں آٹے کی قیمت موجود ہے۔ اپنی کوتاہی کا ذمہ دار سندھ گورنمنٹ کو قرار دینا یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا وتیرہ ہے۔ سندھ میں سبسڈی کے بغیر ہی آٹا کم نرخوں پر دستیاب، دیگر صوبوں میں امدادی قیمت پر فراہمی جاری ہے۔ کچھ وفاقی وزراء نے حقائق کے منافی باتیں کی، وفاق نے اپنی غفلت کا ذمہ دار سندھ حکومت کو ٹھہرایا، ناصر حسین شاہ کا الزام۔ لاہور کے بعد فیصل آباد اور گجرانوالہ میں بھی پولیتھین بیگز کے استعمال پر پابندی، لاہور ہائی کورٹ نے ابو ذر سلمان خان نیازی ایڈوکیٹ کی درخواست پر حکم جاری کیا، حکم پر عمل نہ کرنے والوں کو نتائج بھگتنا ہوں گے، عدالت کے ریمارکس۔ سونا مزید 800 روپے مہنگا، فی تولہ قیمت 1,29,500 روپے تک پہنچ گئی۔ عالمی منڈی میں بھی فی اونس نرخ $9 بڑھ گئے۔ کورونا سے متعلق غلط معلومات پر ٹرمپ کی جگ ہنسائی، فیس بک نے امریکی صدر کی پوسٹ ڈیلیٹ کر دی، ٹویٹر کا بھی ایکشن، ٹرمپ کی صدارتی مہم کا اکاؤنٹ ہی منجمد کر دیا۔ السلام علیکم، دنیا نیوز کے ساتھ میں ہوں آمنہ سجاد۔ میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.